मेरी बाई का इंतकाल हुआ तो अम्मी ने तरस खाकर मुझे बाई के घर रहने के लिए भेज दिया। मेरी उम्र उस वक्त 18 साल थी। नया नया जवान हुआ था। भाभी के साथ सोता। जब उठता तो टांगों में दर्द हो रही होती। एक दिन मेडिसिन लेने गया तो डॉक्टर ने कहा, अभी तुम्हारी उम्र नहीं हुई है ये सब करने की। मैं हैरान हुआ कि आज तक मैंने किसी के साथ कुछ भी नहीं किया, तो डॉक्टर ऐसा क्यों कह रहे हैं। खैर रात हुई तो मैं भाभी के साथ लेट गया। अचानक भाभी ने मेरी शलवार। अगर आज की वीडियो जरा से भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरा नाम फयाज है और मैं 18 साल का लड़का हूँ। मेरी माँ भी सादा मजाज औरत है। कुछ दिन पहले अचानक हमें भाई की मौत की खबर सुनने को मिली। मुझ पर तो जैसे कयामत ही टूट पड़ी। भाई के साथ मेरी बहुत अच्छी दोस्ती थी। हम हर काम मिलकर करते थे। भाई ने भाभी से पसंद की शादी की थी। दोनों की शादी अनोखी हुई थी। भाभी का रिश्ता कहीं और पक्का हुआ था, मगर उन्होंने शादी किसी और से कर ली, वो भी भाग कर। जो कोई भी भाभी को देखता यही सोचता, भाई ने जैसे जबरदस्ती भाभी से शादी की हो। मैं पहले ही एक लड़की के दिए धोखे की वजह से सदमे में था और भाई की मौत ने मुझे मजीद दुख में डाल दिया था। सासू माँ, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, तुम प्लीज फयाज को कुछ दिनों के लिए मेरे साथ मेरे घर रहने को भेज दो। रात के वक्त मुझे डर लगता है। भाभी अम्मी के कदमों में बैठकर बोली। भाभी जवान थी, 21 या 22 साल की थी। वो पेके भी नहीं जा सकती थी क्योंकि वो भाई के साथ भाग कर जो आई थी। अच्छा तुम मेरे पाँव मत पड़ो, मैं फयाज को रात के वक्त तुम्हारी तरफ भेज दिया करूंगी, लेकिन बाकी घर वालों से ये बात छुपा कर रखना। वो वैसे भी इस बात के बहुत खिलाफ हैं कि फयाज तुम्हारे सामने क्यों आता है। अम्मी ने कहा और फिर भाभी पर तरस खाकर मुझे उनके साथ रहने के लिए भेज दिया। भाई जब तक हयात थे वो भी मुझे भाभी से दूर रहने का ही कहते थे। पता नहीं वो ऐसा क्यों कहते थे। मैं शाम के वक्त भाभी के साथ उनके घर चलाया। आते ही वो रसोई में खाना बनाने लगी और मैं भाई की याद में उनके सामान को देखने लगा। आ जाओ खाना खा लो, भाभी ने कमरे में आकर कहा। मैं जब कमरे से बाहर आया तो भाभी के हाथ का बना खाना देखकर चौंक पड़ा। उन्होंने सब मेरी पसंद का खाना बनाया था। मुझे हैरत होने लगी कि इन्हें मेरी पसंद कैसे मालूम हो गई। मैं खाना खाने लगा। भाभी पास ही बैठी थी। वो मुझसे बातें करने लगी और बातों ही बातों में मुझसे ऐसा सवाल पूछ लिया जिसे सुनकर मेरा दिमाग चकरा गया। तुमने मोहब्बत में कितनी लड़कियों को धोखा दिया है? भाभी ने यह सवाल बहुत संजीदगी से पूछा। उनके सवाल पूछने के अंदाज से मुझे ऐसे लगा जैसे वो सच कह रही हूँ। मैं ऐसा लड़का नहीं हूँ भाभी, मैं लड़कियों से दूर रहता हूँ, मुझसे नहीं संभाली जाती, मैंने खाना खाते हुए कहा। तभी तुम अपने भाई को। भाभी ने अधूरी बात कहकर छोड़ दी। मैं भी खाना खाते हुए रुक गया क्योंकि अचानक मुझे नींद आने लगी थी और मैं भाभी को मोहब्बत भरी निगाहों से देखने लगा। ऐसे लग रहा था जैसे वो मेरी पुरानी महबूबा हूँ। लगता है तुम्हें नींद आ रही है, और मैं तुम्हें कमरे तक छोड़ आती हूँ, भाभी ने कहा और मुझे बाजू से थाम कर अपने कमरे में ले गई और बिस्तर पर लिटा दिया। भाभी का हाथ मेरे हाथ में ही था। मैं महसूस कर पा रहा था। सारी रात मुझे ऐसे ही महसूस होता रहा कि भाभी मेरे बहुत नज़दीक हैं, इतने नज़दीक जितनी बीवी शौहर के नज़दीक होती है। सुबह मेरी आंख अपनी ताई के शोर से खुली। मैं बिस्तर से निकलकर बाहर आया तो देखा ताई भाभी को बुरा भला कह रही थी और इतनी बुरी बातें कह रही थी कि मुझे सुनकर शर्म आने लगी, मगर भाभी डट कर खड़ी थी। मेरे भतीजे से दूर रहना, पहले हमारे बेटे का तो खून चूस कर उसे खा गई हो, अब मेरे भतीजे की तरफ नजर उठाकर भी मत देखना। ताई इतना कहकर मुझे बाजू से पकड़कर मेरे घर ले आई और मुझे सख्ती से मना किया कि मैं उनसे दूर रहूं। मैं खामोश था क्योंकि मैं अच्छा महसूस नहीं कर पा रहा था। मेरी टांगों में बहुत दर्द महसूस हो रहा था, जैसे मैंने बहुत मेहनत वाला काम किया हो। मैंने हल्की सी दवा भी ली, लेकिन दवाई खाने से मुझे कोई खास फर्क महसूस नहीं हुआ। लेकिन मेरा ध्यान बार बार भाभी की तरफ जाने लगा। दिल चाहने लगा उनके पास चला जाऊं और उन्हें बहुत ज्यादा प्यार करूं। मैं सारा दिन उनके बारे में ही सोचने लगा। जब रात हुई
تو میرا من چاہنے لگا کہ میں ان کے پاس جاؤں، مگر تائی نے سختی سے تاکید کی تھی کہ میں اس بھابھی سے دور رہوں، ورنہ میرا حال بھی بائی جیسا ہوگا۔ مجھے یاد آنے لگا، شادی کے بعد بھائی کی ٹانگوں میں بھی درد رہتا تھا اور ان کے دوست انہیں تنگ کرتے اور کہتے تھے وہ والا کھیل کم کھیلا کرو۔ میں سمجھ نہیں پایا کہ وہ کس کھیل کی بات کرتے ہیں۔ فرزانہ پلیز فیاض کو میرے ساتھ بھیج دیں، رات کے وقت مجھے بہت خوف آتا ہے۔ آپ تو سمجھ سکتی ہیں نا، میں جوان لڑکی ہوں، ہر کسی کی مجھ پر نظر ہے۔ میں جب بھابھی کے گھر نہ گیا تو وہ خود چلی آئی۔ بڑی تائی کی باتیں سن کر امی ڈری ہوئی تھیں، مگر پھر بھی انہوں نے مجھے بھابھی کے ساتھ جانے دیا کیونکہ ان کا دل بہت نرم تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، تم لے جاؤ فیاض کو اپنے ساتھ، مگر صبح ہونے سے پہلے اسے گھر بھیج دینا، امی نے کہا، اور پھر میں بھابھی کے ساتھ چلا آیا۔ انہوں نے مجھے کھانا دیا مگر میں نے کھانے سے انکار کر دیا کیونکہ میں گھر سے کھانا کھا کر گیا تھا۔ بھابھی نے مجھے شربت پلا دیا، اسے پیتے ہی میرا دماغ عجیب سا ہونے لگا اور میرا من کرنے لگا کہ میں بھابھی کے بہت زیادہ قریب ہو جاؤں، مگر میں نے خود پر ضبط کر لیا اور ان کے نزدیک نہیں آیا۔ لیکن جب صبح سو کر اٹھا تو میری ٹانگوں میں تو جیسے جان ہی نہیں تھی، ایسے لگ رہا تھا کہ کسی نے ساری جان نکال لی ہو۔ میں سیدھا ڈاکٹر کے پاس چلا آیا۔ ڈاکٹر نے مجھے دوا تو دی مگر ساتھ بہت ڈانٹا بھی اور کہا یہ سب کام کرنے کی عمر نہیں ہے تمہاری، اگر میں نے دوبارہ یہ کام کیا تو میری موت بھی ہو سکتی ہے۔ میں کچھ سمجھ رہا تھا کہ ڈاکٹر کا مطلب کیا ہے۔ میں سیدھا اپنے گھر واپس آ گیا اور سوچنے لگا بھابھی میرے ساتھ اتنا گرا ہوا کام کر سکتی ہیں، میری عمر کا بھی لحاظ نہیں کیا، میں بچہ ہوں۔ آخر یہ سوچ کر مجھے بھابھی پر غصہ آنے لگا۔ اب میرے دل میں بھابھی کے لیے انتقام کی آگ بھڑک چکی تھی۔ میں بھابھی کے ساتھ کچھ الگ ہی کرنا چاہتا تھا۔ پھر ادھر بیٹھا میں سونے کے لیے لیٹ گیا۔ بھابھی نے مجھے مٹھائی لا کر دی اور کہا کھاؤ۔ میں نے وہ مٹھائی لے لی اور چھپا دی، پھر آنکھیں بند کر کے لیٹ گیا۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ بھابھی میرے ساتھ کیا کریں گی۔ میں لیٹا ہی تھا کہ کچھ دیر بعد بھابھی آئی اور میری پتلون نیچے کرنے لگی۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی، مگر بھابھی نے اپنا سر میرے سینے پہ رکھا۔ میں نے جلدی سے اپنی آنکھیں کھول لیں۔ بھابھی یہ کیا کر رہی ہیں آپ؟ میں نے غصے سے کہا۔ تم ہوش میں ہو؟ وہ حیرت سے بولی۔ ہاں میں ہوش میں ہوں، کیونکہ میں نے آپ کے نشے والی مٹھائی نہیں کھائی۔ آپ جب مٹھائی میں نشے کی دوا ملا رہی تھیں میں نے دیکھ لیا تھا۔ شرم نہیں آتی آپ کو میرے ساتھ یہ سب کچھ کرتے ہوئے؟ میں نے بھابھی کو کھری کھری سنا دی اور وہ رو پڑی اور کہنے لگی میں وہی لڑکی ہوں جو تم سے محبت کرتی تھی۔ جس دن تم مجھ سے ملنے کے لیے آنے والے تھے اس سے پہلے تمہارا بھائی وہاں آ گیا اور یہ ظاہر کر دیا کہ وہ مجھ سے بات کرتا ہے اور پھر ہماری شادی ہو گئی، مگر مرنے سے پہلے اس نے مجھے سچ بتا دیا۔ میں تمہیں حاصل کرنا چاہتی تھی، اسی لیے یہ سب کیا۔ بھابھی نے روتے ہوئے اپنا جرم قبول کیا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ بھائی نے یہ سب کیوں کیا۔ بھابھی عمر میں مجھ سے بڑی تھیں، وہ نہیں چاہتے تھے کہ میں بڑی عمر کی لڑکی سے شادی کروں اور ان کے چکروں میں پڑوں۔ میں آپ کا درد سمجھ سکتا ہوں بھابھی، لیکن ابھی کچھ نہیں کر سکتا، ابھی میں شادی کے لائق نہیں ہوں۔ آپ کو میرے جوان ہونے کا انتظار کرنا پڑے گا۔ میں نے بھابھی سے کہا اور وہ مان گئی۔ وہ مجھ سے سچی محبت کرتی تھی، اس لیے 3 سال میرا انتظار کرتی رہی اور کسی سے شادی نہ کی۔ میں جب 23-24 سال کا ہوا اپنی بھابھی سے شادی کر لی۔ وہ اچھی بیوی بن کر میرا ساتھ نبھا رہی ہیں، وہ پڑھی لکھی ہیں، اس لیے ہم دونوں ایک ساتھ جاب کرتے ہیں۔